में कुरानी तालीमात पर हुआ बैन अल-अक़वामी सेमिनार। उत्तर प्रदेश उर्दू अकादमी ने तालिबात को किया सरफराज। दुर्गा माता के पंडाल को सजा रहे हैं मुस्लिम कारीगर। नई दिल्ली में जादू के खेल का छाया जादू। सबसे पहले बात करते हैं नई दिल्ली में मुनक़िदा एक नूरानी महफिल की। खुदाए पाक ने तमाम अंबिया इकराम को कोई ना कोई मोजज़ा अता किया है। उसमें कुरान करीम पैगंबर इस्लाम का जिंदा मोजज़ा है। ये न सिर्फ मुसलमानों बल्कि पूरे आलम इंसानियत के लिए राह हिदायत है। यही वजह है कि इसे समझ कर पढ़ने और इसकी तालीमात को अपनाने पर जोर दिया जाता है। इसी के तहत जामिया मिलिया इस्लामिया में एक बैन अल-अक़वामी सेमिनार का एहतमाम किया गया। इसमें मुमताज़ मारूफ उलमाए किराम और दानिशवरान हजरात ने शिरकत की। पेश है हमारी ये रिपोर्ट। وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد जामिया मिलिया इस्लामिया में यकजा ये लोग उस खास दिन, लम्हा, घड़ी और मौका महल के गवाह बनने आए हैं जिसमें तक़वा तहारत भी है, पाकीज़गी भी और तक़द्दुस भी। मौका है इदारा उलूमुल कुरान अलीगढ़ और जामिया के शोबा अरबी के इश्तराक से मुनक़िदा एक बैनुल अक़वामी सेमिनार का। समाजी बुराइयों का इंसदाद और कुरानी तालीमात के उन्वान से मुनक़िदा इस 2 रोज़ा सेमिनार के इफ्तिताही इजलास में शेखुल जामिया प्रोफेसर तलत अहमद ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। सेमिनार को पहली बार अलीगढ़ से बाहर दिल्ली में मुनक़्क़िद कराने का मकसद कुरानी तालीमात के फैज़ को मज़ीद आम करना है। इदारा उलूमुल कुरान की तो खिदमत बहुत ज़्यादा हैं। ख़ास तौर से हिंदुस्तान में कुरान से मुताल्लिक़ बेदारी पैदा करने में इदारा ने बहुत ही रोल अदा किया है। उसका पर्चा जो उलूमुल कुरान है वो इंतहाई कीमती है, जिसमें तहक़ीक़ात के तर्जुमे, किताबों पे तबसरे सब कुरानियात के ही होते हैं। हिंदुस्तान का ये पहला और आखिरी इदारा है जिसने इस पे अहमियत दी। और इससे पहले ये जितने सेमिनार इसने कराए हैं सब सिर्फ उलूमुल कुरान के अलीगढ़ ही में कराते रहे हैं। अब की उन्होंने सोचा कि इस पैगाम को और आम किया जाए। चुनांचे पहले उन्होंने दिल्ली का इंतखाब किया, उसके बाद हैदराबाद कराएंगे और भी मुख्तलिफ़ शहरों को कराएंगे ताकि ये पैगाम आम हो सके। और 2-3 साल से तो ये कोशिश में लगे हुए हैं कि हिंदुस्तान के मुसलमानों और दूसरे लोगों को भी कुरान की तरफ मोड़ दें। अभी तक तो कुरान हम पढ़ते थे, तिलावत करते थे, तो इससे ज़्यादा कुछ नहीं था, बहुत किया तो कुछ तर्जुमे को पढ़ लिया। लेकिन अब पूरी कोशिश ये हो रही है कि कुरान की जो तालीमात हैं वो लोगों तक पहुँचाई जाए। समाज हो या जिंदगी के वो मुअज़्ज़िज़ थे ज़माने में मुसलमान होकर और हम ख्वार हुए तारिके कुरान होकर। जामिया की इंजीनियरिंग फैकल्टी के ऑडिटोरियम में मुनक़्क़िदा इस सेमिनार में कुरानी तालीमात के ज़रिए ही समाजी बुराइयों की रोकथाम को मुमकिन करार दिया गया। इस मौके पर कलीदी खुतबा पेश करते हुए मौलाना मोहम्मद फ़ारूक खां ने कौम लूत, कौम यूसुफ और कौम नूह में मौजूद समाजी बुराइयों का जिक्र करते हुए कुरान को ही राह रास्त का महवर करार दिया। माशरती बुराइयों को नज़रअंदाज नहीं किया। इफ्तिताही तकरीब के मेहमान एजाज़ी डॉक्टर ज़फ़रुल इस्लाम खां ने अपने खुसूसी खिताब में कहा कि कुरान पाक किताब रुश्द व हिदायत है, इसलिए इसका सिर्फ तिलावत या सवाब के लिए नहीं बल्कि ज़ाहिरी व बातिनी बुराइयों के खात्मे के लिए इस्तेमाल किया जाना चाहिए। कि एक बहुत बड़ा मसला इस वक्त ये हुआ है कि मुसलमानों ने भी इसको सिर्फ पढ़ने की एक तिलावत जिसे कहते हैं, यानी उसको पढ़ लिया, समझने की ज़रूरत नहीं है। और ख़ास तरीके से इस इलाके में हमारे यहाँ यानी पूरा जो बर-ए-सग़ीर है, सब कॉन्टिनेंट है, इसमें लोग अरबी नहीं जानते ज़्यादातर, तो वो लोग खाली अरबी पढ़ करके समझते हैं कि इससे उनको सवाब मिल जाएगा, इससे उनको कुछ जो है अगली जन्म में कुछ फ़ायदा मिल जाएगा। इसके लिए किताब नहीं आई थी।
کتاب تو آئی تھی، بار بار یہ کہتی ہے کہ تم اس کو سوچو، تم اس پر عمل کرو، یہ کہتی ہے. تو اس لیے ضروری ہے کہ ہم سمجھیں بھی کہ اس میں کیا ہے. اس لیے اس کا ترجمہ پڑھنا بھی ضروری ہے، اور جو لوگ خود عربی جانتے ہیں ان کی یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ بتائیں کہ اس میں اصل باتیں کیا کیا چیزیں ہیں، نہ یہ کہ صرف اس کو تلاوت کر لیں. تلاوت کرنا کافی نہیں. اس لیے آج جو یہ سیمینار ہو رہا ہے اس میں کہ اس کو سماج کی جو برائیاں ہیں، یعنی رشوت ہے، ایک دوسرے کا حق مارنا ہے، غیبت کرنا ہے، بیواؤں کو، یتیموں کو دبانا ہے، مختلف اس طرح کی جو بیماریاں ہیں، وہ کس طرح سے قرآن پاک ان کے خلاف جو ہے بار بار بولتا ہے اور کیسے اس کو سماج میں پھیلایا جا سکتا ہے. تو یہ اس کی ایک کوشش ہے. سیمینار میں صدارتی خطبہ پیش کرتے ہوئے پروفیسر طلعت احمد نے ادارہ علوم القرآن علی گڑھ کے ذریعے جامعہ کا انتخاب کرنے اور انہیں یہ سعادت دینے پر اظہار تشکر کیا. ساتھ ہی کلام پاک کی تعلیمات کو لے کر بین مذہبی تقریبات کے انعقاد پر زور دیا. ذکر قرآن کا سایہ فغن ہو اور حاضرین میں ایک بڑی تعداد جامعہ کے طلبہ کی ہو، ایسے میں اس محفل کی اہمیت و افادیت کا اندازہ بخوبی لگایا جا سکتا ہے. اس جلسے کو عالم انسانیت کے اس آخری ہدایت نامے کی سورے اور آیات کریمہ کے ذکر سے بھی نورانی بنانے کی کوشش کی گئی. مجھے لگا کہ یہ کافی امپورٹنٹ ہے، خاص کر کے آج کل کے جو نئے دور میں جو بہت سارے ہمارے سماج میں برائیاں آ رہی ہیں، چاہے وہ معاشرے کے لحاظ سے ہو، چاہے وہ آپ کے روزمرہ کی زندگی کے لحاظ سے ہے. لوگوں کا جو ہمارا رچ کلچر ہے ہندوستان کا، اس میں بہت ساری مشکلات جو نئے دور کی چیزیں آ گئی ہیں، چاہے وہ کہیے کہ ٹیلی ویژن کے تھرو انٹروینشن ہو یا ویسٹرن انفلوئنس جو آ گیا ہے، ان میں جو اچھائیاں ہیں اسے تو ہمیں لینی چاہیے، بس برائیوں کو صاف صاف منع بھی کرنا چاہیے اور اوپنلی کہنا چاہیے کہ کیا غلط ہے. جو بہت ساری ہماری چیزیں جو ہیں وہ ویسٹ اڈاپٹ کر رہی ہیں، اس لیے کہ وہ یہ سب دیکھ چکی ہیں کہ ہم جو اب دوڑ کر رہے ہیں وہ پہلے کر کے انہوں نے سمجھ لیا ہے کہ ہمارے جو پرانے کلچر جو ایکسپیرینس ہے وہ بہت رچ ہے، اور اس کا فائدہ یہ ہے کہ آپ کو ایگزسٹ کر سکتے ہیں بہت زمانے تک. یقینی طور پر اس طرح کے پروگرام کی بڑی شدید ضرورت ہے، اس لیے کہ اس وقت جو حالات ہیں ان سے آپ بخوبی واقف ہیں، اور طلبہ کے اندر یہ شعور پیدا کرنا کہ ان کی واقعی یہ غلطی ہے، یہ برائیاں ہیں سماج کی، بہت ساری ایسی چیزیں جن کو فیشن سمجھ کر کے یا کسی اور وجہ سے یا زمانے کے اثرات کے تحت قبول کر لیتے ہیں. ان کو بتایا جانا چاہیے کہ دراصل یہ چیزیں ایسی ہیں کہ جو ان کے لیے مضر ہیں، معاشرے کے لیے مضر ہیں، اور یہ اچھی چیزیں نہیں ہیں، بلکہ ان کو پرہیز کرنا چاہیے. تو ظاہر ہے کہ یہ شعور اگر عام ہو اور آدمی کو اپنی ذمہ داریوں کا احساس ہو جو معاشرے کی نسبت سے اس کے فرائض ہوتی ہیں، تو یقیناً ایک صحت مند معاشرے کو بنانے میں مددگار ہو. سیمینار کے افتتاحی اجلاس میں ادارہ علوم القرآن کی کارکردگی، حصولیابیوں اور سالانہ مسابقے کی رپورٹ پیش کی گئی. واضح ہو کہ یہ ادارہ علم و فن کے اتھاہ سمندر علی گڑھ مسلم یونیورسٹی علی گڑھ سے پھوٹ کر بہتے تعلیم و تالیف کے دوسرے سرچشموں میں سے ایک ہے. اسے اے ایم یو علی گڑھ اور ملک و بیرون ملک کے دوسرے اداروں سے وابستہ مدرسۃ الاصلاح کے چند فارغ التحصیل طلبہ نے شروع کیا تھا. اس موقع پر گزشتہ سیمینار کے مقالات پر مبنی کتاب رجوع الی القرآن، اہمیت اور تقاضے کی رونمائی کی گئی. ساتھ ہی مسابقے میں نمایاں مقام حاصل کرنے والوں کو اعزازات سے بھی نوازا گیا. نئی دلی سے محمد شہزاد کی رپورٹ. اردو ہے میرا نام، میں خسرو کی